हम जमात जहारों की इस्लामियात पढ़ेंगे। तीसरा बाब है सीरत तैयबा, सफ़ा नंबर है 25। आज का हमारा उन्वान है नज़ूल वही। सबसे पहले तो मैं आपको वही के मतलब बताऊं। वही क्या है? वही का मतलब है पैगाम। अल्लाह ताला का वो ख़ास पैगाम जो अल्लाह ताला ने अपने फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए अपने रसूलों और नबियों तक पहुँचाया। अब मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक मैं आपको बताती हूँ कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन और जवानी जो थी वो दूसरे बच्चों से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा बुराइयों और बुरे माहौल से दूर रहे। इस्लाम से पहले अरब के लोगों में हर किस्म की इखलाकी और माशरती बुराइयां मौजूद थी, जैसे कि बुत परस्ती आम थी, शराब पीना, जुआ खेलना और लड़कियों को जिंदा दफन कर देना। ये सारी जो बुराइयां थी आम थी। इन बुराइयों को देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा फिक्रमंद हुए। आपको इसकी बहुत ज़्यादा फिक्र होती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया को इन माशरती बुराइयों से बचाने के लिए दिन रात गौर व फिक्र करते, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हाई पसंदी की तरफ माइल हो गए। आप गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाते और वहाँ में पे अल्लाह ताला की इबादत करते थे, और आपको गारे हिरा में अल्लाह की इबादत करने में बहुत सुकून मिलता था। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में अल्लाह की इबादत कर रहे थे, तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की वही लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह अलग की पहली 5 आयत पेश नाज़िल हुई थी, जिनमें हुक्म था कि पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, जिसने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया। पर तेरा रब बड़ा करीम है, जिसने इंसान को कलम के ज़रिए इल्म सिखाया। इंसान को वो सब कुछ सिखाया वो जो नहीं जानता था। ये सफ़ा नंबर 25 पे हमारी पढ़ाई थी। यहाँ तर्जुमे तक आपने पढ़ाई करनी है, और इसमें जो अहम बातें थी वो मैंने आपके साथ आपको बता भी दी हैं, ताकि जब मैं आपसे सवाल पूछूं तो आप आसानी से उनका जवाब दे सकें। लेकिन पहले आपने इसकी बुलंद आवाज़ में पढ़ाई करनी है। उसके बाद जो मैं अब आपको सवाल देने लगी हूँ वो आप पहले अपनी रफ कॉपी पर लिखें, और उसके बाद पढ़ाई करने के बाद उन सवालात के जवाब देंगे आप। तो मेरा पहला सवाल ये है कि वही से क्या मुराद है। मेरा दूसरा सवाल है हज़रत खदीजा से शादी के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक कितनी थी। तीसरा सवाल है इस्लाम से पहले अरब में कौन कौन सी बुराइयां मौजूद थीं। सवाल नंबर 4 है आपसे जबले नूर मक्का शहर से कितने किलोमीटर दूर वाक़या है। सवाल नंबर 5 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस उम्र में सच्चे ख्वाब आना शुरू हुए। जब आप अच्छी सी पढ़ाई कर लेंगे, सोच समझ के फिर आपने इन सवालात के जवाब देने हैं। और उसके बाद अब आप आ जाएं सफ़ा नंबर 26 पे। सवाल नंबर 1 है हमारा खाली जगह पुर कीजिए। जैसे कि हम क्लास में भी जो खाली जगह हमारी होती हैं वो आप खुद पुर करते हैं, तो ये तभी मुमकिन है जब आप पढ़ाई करेंगे पूरी। तो हमारी खाली जगह नंबर 1 है इस्लाम से पहले अरब के लोगों में हर किस्म की डैश बुराइयां मौजूद थीं। नंबर 2 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डैश में इबादत के लिए जाते थे। नंबर 3 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही डैश के महीने में नाजिल हुई। नंबर 4 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली दफ़ा अल्लाह का पैगाम डैश लेकर आए। नंबर 5 है सबसे पहले सूरत डैश की पहली 5 आयत नाजिल हुई। नंबर 6 है पहली वही का मौजू डैश था।
یہ ساری خالی جگہ آپ نے خود پر کرنی ہے اور وہ آپ نے اپنی کتاب پر ہی پر کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ صفحہ نمبر 27 پر آ جائیں۔ یہاں پہ سوال نمبر 2 ہے، درست جواب پر دائرہ لگائیں۔ یہ ابھی ہم نہیں کریں گے، جو ہم نے آدھی پڑھائی بعد میں کرنی ہے، اس کے بعد ہم یہ سوال نمبر 2 کریں گے۔ جیسے کہ سوال نمبر 3 میں آپ کو سوالات کے جوابات نظر آ رہے ہیں 8۔ ان میں سے آج ہم پہلے 4 سوال کریں گے اور باقی 4 سوال ہم بعد میں کریں گے۔ سوال نمبر 1 ہے ہمارا، وحی سے کیا مراد ہے؟ وحی سے مراد اللہ تعالیٰ کے وہ خاص پیغام ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اپنے رسولوں اور نبیوں تک پہنچائے ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے، غار ہرا کہاں واقع ہے؟ اس کا جواب دیکھیں۔ غار ہرا مکہ شہر سے 3 کلومیٹر دور ایک پہاڑ جبل نور میں واقع ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک پہاڑ ہے جبل نور، پہاڑ کا نام ہے جبل نور، اس میں غار ہرا واقع ہے۔ اوکے، سوال نمبر 3 ہے، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار ہرا کیوں تشریف لے جاتے تھے؟ اس کا جواب ہے، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار ہرا میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے تشریف لے جاتے تھے۔ سوال نمبر 4 ہے، غار ہرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا؟ تو اس کا جواب آپ اپنی ورڈنگ میں لکھیں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے، ایک بار جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار ہرا میں اللہ کی عبادت کر رہے تھے، عبادت میں مصروف تھے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف وحی لے کر آئے اور کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا پڑھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ یہ سن کر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے سینے سے لگایا اور دبایا، پھر کہا پڑھیے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر وہی جواب دیا۔ تیسری دفعہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، پڑھیے اللہ کے نام سے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سورہ الگ کی پہلی 5 آیات نازل ہوئیں۔ اور یہاں پہ بیٹا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے آپ کو اس کا ترجمہ بتایا تھا کہ پڑھیے اپنے رب کے نام سے۔ ٹھیک ہے، اس میں یہ تھا کہ جس نے انسان کو قلم کے ذریعے علم سکھایا، تو اس کا موضوع کیا ہے؟ جو پہلی وحی نازل ہوئی، اس کا موضوع کیا تھا؟ علم۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ انہیں علم کے بارے میں کہا گیا۔ یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ صفحہ نمبر 25 پہ میں نے آپ کو پڑھائی کے بارے میں آپ کو بتایا کہ یہ آپ نے پڑھائی کرنی ہے، بلند خوانی کرنی ہے۔ اس کے بارے میں جو اہم باتیں تھیں وہ آپ کو بتائی۔ صفحہ نمبر 26 پہ جو خالی جگہ ہیں وہ پڑھائی کرنے کے بعد آپ نے وہ خالی جگہ پر کرنی ہے۔ اور اس سے پہلے جو میں نے سوال آپ کو لیکچر میں دیے ہیں، وہ جو آپ نے رف کاپی پہ لکھے ہیں، وہ آپ نے حل کرنے ہیں۔ اس کے جوابات اخذ کر کے آپ نے وہاں پہ لکھنے ہیں۔ اس کے اب آپ آگے دیکھیں صفحہ نمبر 27 پہ سوال نمبر 3 کے جو میں نے آپ کو پہلے 4 سوال بتائے ہیں، وہ آپ نے اپنی کاپی پر لکھنے بھی ہیں اور یاد بھی کرنے ہیں۔ امید ہے کہ آپ میری بات پر عمل کریں گے۔ شکریہ۔